मेरे प्यारे प्यारे व्यूवर्स, आपको मेरा प्यार भरा सलाम। आज हम ज़बरदस्त सी चिकन बोटी कबाब बनाते हैं, वो भी पैन में। अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती है तो लाल सब्सक्राइब का बटन दबाएं। बराबर में ये बेल का जो आइकॉन है इसको दबाने से आपको मेरी रेसिपी सबसे पहले फ्री में देखने मिलेगी। वीडियोस अच्छी लगे थम्स अप दें। चले सबसे पहले हम कुछ मसाले मिला लेते हैं, जो कि कुछ यूँ हैं कि हमने लिया है 2 टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च, 1 टीस्पून नमक, 2 टीस्पून लाल मिर्चों का पाउडर, 1 टीस्पून धनिया पाउडर, 1 टीस्पून ज़ीरा पाउडर, 1 टीस्पून चाट का मसाला, आधा टीस्पून गरम मसाला, 1/4 टीस्पून हल्दी और आधा टीस्पून क्रश पेपर। तो ये सब चला गया अंदर, मज़ेदार सी बनाएंगे। चल अब हम इसमें डालते हैं 1 टीस्पून भर के अदरक और 1 टीस्पून भर के लहसुन। अदरक लहसुन ये चला गया हमारा जिंजर गार्लिक पेस्ट 1 टीस्पून भर के। अब हम इसमें डालेंगे 1 टेबलस्पून लेमन जूस या लाइम जूस व्हाटएवर, ये भर के चला गया। और अब हम इसमें डालेंगे आधा कप दही, जो कि है गाढ़ा गाढ़ा, ठीक है। तो ये चला गया। देखा कितना इजी है, सिर्फ मसाले जो है हमने डाले और अब हम इसको फेंटेंगे। कुछ चीज़ों को जहन में रखना ज़रूरी है, जैसे कि दही में पानी ना हो, बस लेमन जूस की लिक्विड ही जाएगा। चिकन भी बहुत अच्छी तरह हमारी ड्रेन होनी चाहिए। जिंजर गार्लिक पेस्ट में भी ज़्यादा पानी नहीं होना चाहिए, हो सके तो ना हो। तो इससे क्या होगा, हमारा मसाला चिपका चिपका और मज़ेदार सी बनेगी। ये देखें ज़बरदस्त सा हमारा मसाला बन गया। अब हम इसमें अपनी 2 पाउंड चिकन की क्यूब्स हमने बनाई हुई है, देखें ये इस तरह की मीडियम साइज़ की, ज़्यादा बड़ी भी नहीं है ना छोटी है, ताकि गल भी जाए और मज़े की भी लगे। ये हम डाल देते हैं। 2 पाउंड हमारी चिकन है, इसको मिला लेते हैं। चलें अच्छे से मिला लें इसको और इसको मैरिनेट होने दें। अब ये मैरिनेट होगा जब तक आप सोच रहे होंगे भाई ये तो तेल ही डालना भूल गई। नहीं नहीं, मैं नहीं भूली हूँ। अभी मैं इसको मैरिनेट करने के बाद मैं तेल डालूँगी, वो भी एक टेक्निकल तरीके से डालूँगी। तो देखें ये मैरिनेट हो रहा है यहाँ, और हम अपना ये वाला स्टोव को ऑन करते हैं, छोटा से फ्राई पैन को मीडियम लो पे करते हैं। अच्छा देखिए, अब हम इसमें 2-3 टेबल स्पून ऑयल डालेंगे। यस, ये 3 टेबल स्पून और 2 टेबल स्पून के दरमियान है। आप चाहे तो ज़्यादा डाल दें, कम डाल दें। इसमें हम 1 टेबल स्पून भर के बेसन डालेंगे और भून लेंगे। आँच जो है वो मीडियम लो ही होनी चाहिए, वरना हमारा बेसन जल जाएगा। हमें बस अच्छा सा भूनना है। अच्छा, बेसन जो है वो बेसिकली बाइंडिंग एजेंट है। अगर बिलफर्ज आपको किसी को एलर्जी है तो फिर आप इसकी जगह आटा डाल दीजिएगा, मतलब मैदा। अच्छा देखिए, अब हम इसमें अपना जर्दे का रंग डाल देते हैं 1/4 टीस्पून के आसपास। आपको जितना पसंद है कलर तिक्के को देना, इतना आप डाल दें। ये देखें, गहरा चाहें तो ज़रा ज़्यादा डाल दें। ये चला गया। अच्छा देखिए, बेसन के वो भुनने की बड़ी अच्छी से खुशबू आ गई है। अगर इस पॉइंट पर आप चाहें तो आप घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बटर का भी कर सकते हैं कि वो मॉइस्ट करनी है हमें बोटियों को, लेकिन हम ऑयल यूज़ कर रहे हैं, लेकिन आपकी अपनी मर्ज़ी है। बस अब हम अपना चूल्हा बंद कर देते हैं और ये मिक्सचर को अब हम अपनी चिकन पे डाल देंगे। ये चला गया। अब हम इसको अच्छे से मिला लेंगे। अब आप चाहें तो इसको ओवरनाइट रख दें, आधा घंटे के लिए रख दें, 2 घंटे के लिए रख दें, फ्रिज में कवर करके जब दिल चाहा बना लिया। लेकिन मेरे पास टाइम नहीं है तो मैं अभी ही बना रही हूँ। लेकिन ये मैरिनेट हो गया है। अब आपका जो दिल चाहे, आप बॉस हैं आप वही करें जो आपका दिल चाह रहा है। देखिए कैसा मसाला अच्छा सा चिपक गया है हमारी बोटियों पे। अब इस पॉइंट पर हम क्या करेंगे कि अपना चूल्हा ऑन कर देते हैं मीडियम हाई पे। तो ये गर्म हो रहा है। जब तक हम आपको बताते चलें कि हम ये स्क्यूवर्स पे बना रहे हैं। इसको हमने पानी में भिगो दिया था, क्योंकि लकड़ी जब पानी में भीग जाती है फिर चाहे उसको बारबेक्यू करो, चाहे ओवन में रखो, चाहे उसको फ्राई करो,
وہ جلے گی نہیں. تو ہم نے اس کو, یہ ایزیلی اویلیبل ہے ہر جگہ. تو یہ ووڈن اسکیورز میں ہم بنا رہے ہیں, اس کو ہم نے پانی میں بھگویا ہوا تھا. اب ہم اس میں اپنی بوٹیوں کو پھروتے ہیں. چلیں ہم اپنے گلوز پہن لیتے ہیں تاکہ ہمارے ہاتھ میں زردے کا رنگ نہ آئے. چلیں اب ہم ایک کام کرتے ہیں کہ دوسرے چولہے پہ ہم اپنا کوئلہ بھی رکھ دیتے ہیں. کوئلہ بائی دا ٹائم جلے گا جب تک ہمارا دوسرا کام بھی ہو جائے گا. تو یہ رکھ دیا ہم نے. چلیں اب ہم اپنی بوٹیاں ڈالنے لگ جاتے ہیں. ایز یوزول ہم قریب قریب ڈالیں گے, دور دور نہیں ڈالیں گے. ایک دوسرے کی صحبت میں رہ کے یہ بہت ملائم اور پیاری پیاری ہو جاتی ہیں, اچھی طرح پک جاتی ہیں. آپ کا جتنا دل چاہے ڈالیں, میں 6 کے آس پاس ڈالوں گی. تو دیکھیں یہ ہماری ہو گئی. تو اب ہم 1-2 اور کر لیں گے اور پھر اکٹھے ڈال دیں گے. یہیں بناتے جا رہے ہیں اور ایک ساتھ رکھ دیں گے تاکہ ہمارا یہ فی الحال اوون کی طرح گرم ہو رہا ہے زبردست سا. دیکھیں ہماری لاس بھی بن گئی. چلے اب ہمارا پین بلا رہا ہے ہمیں, تو چلے اب اس کو ہٹاتے ہیں, اس کو کھولتے ہیں. یہ دیکھیں کیسا گرما گرم ہمارا پین ہے. اس میں ہم تھوڑا سا آئل ڈالتے ہیں 2 ٹیبل اسپون کے آس پاس, اور پھر اب ہم اس میں اپنی بوٹیوں کو رکھتے ہیں. اب ہم اس کو 2 منٹ تک اسی طرح سے رکھیں گے, ٹچ نہیں کریں گے. ابھی سے ہی اتنی خوشبو آنے لگ گئی ہے. ابھی تو ایک سائڈ تھوڑی سی پکی ہے, دیکھتے ہیں 2 منٹ تو ہو گئی, چیک کرتے ہیں. واو دیکھیں کیسی خطرناک لگ رہی ہے. اچھا دیکھیں 2 منٹ ہمیں پلٹے ہوئے ہوئی ہے. اب ہم کیا کر رہے ہیں, پہلے تو ایک سائڈ ہماری ہو گئی, 2 منٹ پلٹے ہوئے ہوئی. اب ہم اسے کور کر کے پکائیں گے. چلے ہم کھول کے دیکھتے ہیں. آپ بھی کور کر کے 2 سے 4 منٹ تک کور کر کے رکھیے گا. اور اب ہم کھول کے دیکھتے ہیں. خوشبو بڑی خطرناک آ رہی ہے. دیکھیں کیسی شاندار خوشبوئیں آ رہی ہیں. چلے اب ہم اس میں ایک فوائل کا پیالی سی رکھتے ہیں. اس کے اندر ہم اپنا چارکول ڈالتے ہیں, اور اب ہم اس میں ایک بوند ٹپکاتے ہیں آئل, اور اس کو کور کر دیتے ہیں, اور ساتھ ہی ہم اپنا چولہا بند کر دیتے ہیں. چلیں جی خوشبوئیں ہو گئی ہیں. ہم نے یہ 40 سیکنڈ رکھا, آپ چاہیں تو زیادہ بھی رکھ دیں. چلیں اب ہم ڈش آؤٹ کرتے ہیں. دیکھیں ہماری ایک سجی ہوئی سی پلیٹ ہے. اس میں ہم نے پیاز, 2 طرح کی چٹنیاں رکھی ہے, اور ہم اس کو نکالتے ہیں. یہ دیکھیں شاندار سی ہماری بوٹیاں. دیکھا کیسا جٹ پٹ بوٹی کباب ہم لینے جائیں گے نا, تب بھی اتنی جلدی نہیں آئے گی جتنی جلدی ہم نے بنائی ہے. تو بس اب ٹرائی کرتے ہیں اور آپ کو بتاتے ہیں کہ کیسی بنی ہے. ہم اپنی بوٹیوں کو نکالتے ہیں. آہا ہا کیا شاندار لگ رہی ہے. زبردست, بلکہ میں تو کہوں گی مائنڈ بلوئنگ. بنا میرینیٹ کے اتنا اچھی بن گئی ہے. زبردست مسالے چپکے ہوئے, موئسچر ایک دم جوسی, چٹپٹی. لگ رہا ہے کہ ہم کسی بڑے کباب ہاؤس میں جا کے اور آرڈر کر کے کھا رہے ہیں. آپ لوگ بنائیں, مزے کریں, دھمال مچا دیں. چلتی ہوں, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. پھر لوٹ کے آؤں گی ایک ایزی, سمپل اور بہترین ریسیپی کے ساتھ. لو یو آل, بائے, اللہ حافظ.